अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे जुमले की जो कल की क्लास में हमारे रह चुके थे। इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला लफ्ज है आशना साख्तन, यानी आगाह करदन, यानी आशना करना या आगाह करना। मुसाफिरत करदन बेशहर हा व किश्वर हा, ये मुख्तलिफ इंसान रा बाशीवे जिंदगी व आदाब आनहा आशना मी साजद। मुसाफरत करना एक शहर से दूसरे शहर तक या एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक मुख्तलिफ ममालिक का सफ़र करना इंसान को दूसरे लोगों के तौर तरीके और दूसरे लोगों के रहन सहन से आगाह करता है। आशनाई यानी आगाही व इल्म दाश्तन बे किसी या चीज़ी, यानी किसी चीज़ के बारे में इल्म रखना या किसी चीज़ के बारे में आगाही हासिल करना या आशनाई हासिल करना। बरादरम गुफ्त, मेरे भाई ने कहा, कब्ल अज रफ्तन बे ईरान आशनाई कमी दरबारे ये ईरान दाश्तम। ईरान जाने से पहले मैंने थोड़ी बहुत ईरान के बारे में मुझे आशनाई हासिल थी। अम्मा इकनून आशनाई ये जियादी दारम, लेकिन अब जब मैं होके आया हूँ अभी मुझे ज्यादा आशनाई ज्यादा जानकारी हासिल हो चुकी है। आमाल जम ए अमल, यानी अमल का जम है आमाल, यानी कारहा यानी काम, काम का जम। खुदावंद हमें ये आमाल खूब व बदे इंसान रा मी बीनत। खुदावंद इंसान के तमाम आमाल अच्छे अमल हो या बुरे अमल हो, इंसान के हर अमल को देखता है। अगरचे यानी दुरुस्त आस्त के, अगरचे यानी ठीक है या दुरुस्त है या अगरचे। अगरचे अहले ईरान नीस्त, वो ईरानी नहीं है, वो दुरुस्त है कि ईरानी नहीं है। अम्मा खैल खूब बेज़बान फ़ारसी सोहबत मी कुनत, लेकिन फ़ारसी ज़बान में बहुत अच्छे तरीके से बात करता है। अंदाजे यानी मिकदार व तूले हर चीज़, यानी किसी भी चीज़ के बारे में उसकी मिकदार या उसकी तूलानी उसकी लंबाई चौड़ाई के बारे में बताना, उसे कहते हैं अंदाजे। अंदाजे ये ईन फर्श इस कारपेट का अंदाजा 12 मीटर मरबा अस्त, 12 मीटर मरबा है। अंदिशीदन तफक्कुर करदन फिक्र करदन, यानी किसी चीज के बारे में गौर फिक्र करना। अंदिशीदन दरबारे ये इन दुनिया व सरंजाम जिंदगी बिस्यार लाजिम व मुफीद است। दुनिया के बारे में और अपनी जिंदगी के अंजाम के बारे में फिक्र करना बहुत ही मुफीद फायदेमंद है। ये पीशीन गुज़श्तगान पीशीनियान इंसान हाई गुज़श्ते इंसान हाई के दर ज़माने कदीम जिंदगी मी करदान। गुज़श्ता लोग, गुजरे ज़माने के लोग या कदीमी ज़माने के लोग की जो कदीमी ज़माने में रहते थे उन्हें कहते हैं इंसान हाई पीशीन। आया शुमा दरबार ये इंसान हाई पीशीन मुताले कर देईद, क्या आप लोगों ने कदीमी ज़माने के इंसानों के बारे में स्टडी की है। बाजगू करदन बयान करदन दरबारे गुफ्तन, यानी किसी के बारे में बयान करना या उसके बारे में बोलना, इसे कहते हैं बाजगू करदन। मादर बुजुर्ग मेरी दादी ताने जिंदगी शरो बरायम बाजगू करद, उन्होंने अपनी जिंदगी की दास्तान को या स्टोरी को मेरे लिए बयान किया। किस्मती अज एक चीज या मकान, बख्श यानी हिस्सा या पार्ट। माँ बख्शियत किताब चहारुमरा ख्वानदे ईम, हमने किताब नंबर 4 के कुछ हिस्से को पढ़ लिया है। बुजुर्गवार किसी के दायरे अखलाक व सिफत हाय बिस्यार खूब است, बार्जिश अर्जिशमंद। बुजुर्गवार ये एहतराम के लिए होता है, ये किसी बहुत ही बड़ी हस्ती के बारे में जब बात हो रही होती हो तब उसके बारे में बोला जाता है, या फिर कोई एक ऐसा इंसान की जो बहुत ही अच्छे अखलाक का मालिक हो, उस इंसान के लिए भी इस्तेमाल होता है। हजरत खदीजे हमसरी मेहरबान व बुजुर्गवार बराए पैगंबर इस्लाम बूत, जनाब खदीजा रसूल अकरम के लिए बहुत ही मेहरबान और बुजुर्गवार जौजा थी। शक्ली बेतोरी यानी इस तरह से, माँ बायत बेशकली जिंदगी कुनीम के सबब नाराहती दीगरान न शवीम, हमें हतमन इस तरह से जिंदगी गुजारनी चाहिए कि दूसरों की नाराहती का सबब न बने। अंत यानी अंदर्स, नसीहत तौसीये सिफारिश, यानी नसीहत हासिल करना या सबक लेना। मरियम व बरादरश पंधाई जियादी अस्पिदर व मादर खोश आमुख्ते अंत, मरियम और उनके भाई ने अपने माँ बाप से बहुत सारी नसीहतें और सबक हासिल किए हैं।
پند گرفتن، درس گرفتن، سبق لینا، یاد گرفتن نقطۂ خوبی از کسی یا چیزی، یعنی کسی انسان سے یا کسی چیز سے کسی خاص چیز کو حاصل کرنا، اسے کہتے ہیں پند گرفتن یعنی درس لینا، چاہے وہ استاد سے ہو یا تاریخی کتابوں سے ہو۔ ما باید از سرانجام زندگی ستمگران پند بگیریم، ہمیں باید ظالموں کی زندگیوں کے سرانجام سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے۔ تاریخ میں بہت سارے ایسے ہیں جیسے فرعون، نمرود وغیرہ، تو اس طرح کے ظالموں کی زندگیوں کے انجام جو ہے ان سے ہمیں نصیحت حاصل کرنی چاہیے۔ حادثے انجام شدن چیزی کے سبب ناراحتی شود، کسی ایسی چیز کا واقعہ ہونا کہ جو انسان کے دکھ کا سبب بنتا ہو، اسے کہتے ہیں حادثے، اردو میں بھی حادثہ کہتے ہیں۔ گزشتے در یکی از شہرها سیل آمد، گزشتہ مہینے ایک شہر میں سیلاب آیا۔ در این حادثے خانه‌های زیادی خراب شد و 25 نفر کشته شدند، اس حادثے میں بہت سارے گھر خراب ہو گئے، یعنی بہت سارے گھر اجڑ گئے اور تقریباً 25 لوگ مارے گئے۔ حادثہائے تلخ و شیرین، حادثہائی کے سبب ناراحتی و خوشحالی انسان می شود۔ حادثہائے تلخ و شیرین یعنی ایسے حادثات کی جو تلخ ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے انسان غمگین ہو جاتا ہے، اور جو شیرین ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے انسان خوشحال ہو جاتا ہے۔ اچھے اور برے حادثات، زندگی رسول خدا پر از حادثہائے تلخ و شیرین است، رسول اکرم کی زندگی اچھے اور برے حادثات سے بھری ہوئی ہے۔ سرگزشت در زندگی انسان اتفاق افتاده است، یعنی وہ چیزیں انسان کی زندگی میں ہو رہی ہوتی ہیں۔ من بخشی از سرگزشت امام خمینی را خواندم و در کلاس بیان کردم، میں نے امام خمینی کی زندگی کا کچھ حصہ کلاس میں پڑھا اور سب کے لیے اسے بیان کیا۔ مشق کسی یا چیزی که دارای ویژگی‌های خوبی است دیگران به نگاه کردن به آن تلاش می‌کنند مانند او زندگی کنند۔ مشق یعنی کسی انسان میں کچھ ایسی خاص خوبیاں موجود ہوتی ہیں کسی انسان میں یا کسی چیز میں کہ جن خوبیوں کو دیکھ کے دوسرا انسان بھی کوشش کرتا ہے کہ وہ خوبی اس میں آ جائیں، یعنی اس انسان کو اپنا سرمشق بنا دیتا ہے، سمجھ لیں رول ماڈل بنا لیتا ہے۔ حضرت محمد بہترین سرمشق و الگو برائے ہمیں مسلمانان است، رسول اکرم ایک بہترین سرمشق ہیں، ایک بہترین مثال ہیں تمام مسلمانوں کے لیے۔ یعنی سبب یا دلیل یا وجہ، بیماری علتهای زیادی دارد که یکی از علتهای آن پرخوری است، بیماریوں کی علتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں کہ ان علتوں میں سے ایک علت انسان کے بیمار رہنے کی یہ ہے کہ پرخوری یعنی انسان کا زیادہ کھانا کھانا ہے۔ عمر کردن در این درس به معنی زندگی کردن است، عمر کردن یعنی زندگی کرنا، زندگی گزارنا۔ امام خمینی حدوداً 85 سال عمر کرد، امام خمینی تقریباً 85 سال انہوں نے زندگی گزاری۔ قرار دادن در این درس به معنی انتخاب کردن، قرار دادن یعنی انتخاب کرنا۔ زنان و دختران مسلمان زندگی حضرت فاطمه را سرمشق زندگی خود قرار می دهند، مسلمان عورتیں اور لڑکیاں حضرت فاطمہ کی زندگی کو اپنے لیے سرمشق کی طور پر انتخاب کرتی ہیں۔ نشان دادن یعنی فہماندن یا آگاہ کردن خود یا دیگران به وسیله چیزی یا کاری، نشان دادن یعنی سمجھانا یا دکھانا۔ حکومت امریکا با کارهایش نشان می دهد که دشمن مسلمانان است، امریکہ کی حکومت اپنے کاموں کے ذریعے سے ہمیں یہ دکھا رہی ہوتی ہے کہ وہ مسلمانوں کی دشمن ہے۔ نگریستن نگاہ کردن یعنی دیکھنا، در این درس به معنی توجہ کردن است، اس درس کے حساب سے اس کا معنی یعنی توجہ کرنا۔ به تاریخ نگریستم تا از زندگی گذشتگان درس بگیرم، میں نے تاریخ پر توجہ کیا، نگاہ کی، اس کا مطالعہ کیا تاکہ میں قدیمی لوگوں کی زندگی سے درس حاصل کر سکوں۔ آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ آج کی کلاس میں ہم نے فقط جملے پڑھے، آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ آج کی کلاس میں اگر آپ لوگوں کو مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔